अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? ठीक है आप? ड्रामा तेरी छाँव की नेक्स्ट एपिसोड नहायत इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि वदीमा सालार को मिल गई या नहीं, तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए चलते हैं ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड की तरफ। ना सिर्फ सालार को वदीमा मिल जाएगी, बल्कि ये लोग नसीबन और मिर्ज़ा साहब के ख़िलाफ़ सबूत भी पुलिस को दे देंगे, जिसके बाद पुलिस नसीबन और मिर्ज़ा साहब को गिरफ़्तार करके जेल में बंद कर देगी और इन सब लोगों का अब दी एंड होने वाला है। जैसा कि अब मल्हार और वदीमा ने कमर को पकड़ लिया और मल्हार वदीमा से कहेगा कि कमर को गोली मार दो। अब यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि वदीमा कमर को गोली मारेगी, क्योंकि वदीमा में इतनी हिम्मत नहीं है और मल्हार और उसका कोई और आदमी कमर को गोली मार देगा। और दूसरी तरफ सालार भी नसीबन को बचाने के लिए आ जाता है और नायाब और उसके आदमियों को मारकर नसीबन को बचा लेता है। तो इस सूरत हाल में नसीबन को सालार पर बहुत प्यार आएगा और फिर यहाँ पर सालार पूछता है कि अब तो सच सच बता दो कि वदीमा कहाँ है। मैंने तुम्हारी जान बचाई है और अब सबसे बेहतर यही है कि तुम मुझे वदीमा का पता बता दो और सब कुछ सच सच बता दो। इसके बाद मैं तुम्हें अस्पताल ले जाऊंगा, लेकिन अगर तुम मुझे सच्चाई नहीं बताओगे तो यहाँ पर ही मरती रहना। नसीबन कहेगी कि मेरे पास सिर्फ मिर्ज़ा साहब के यहाँ आने जाने की रिकॉर्डिंग है, उसका सबूत है और सारी वीडियोस मौजूद हैं और वो सारी की सारी कमर के पास है। मुझे नहीं पता वदीमा कहाँ है। मिर्ज़ा साहब ने मुझे वदीमा को ढूंढने के लिए कहा था, लेकिन वदीमा तब से उनके घर नहीं है जब से मल्हार ने उन पर हमला कर दिया था। अब मुझे नहीं पता कि वदीमा ज़िंदा है या नहीं और वो मल्हार के पास है या नहीं। अगर वो मर गई है तो उसे मल्हार ने मार दिया है, और अगर वो ज़िंदा है तो मल्हार के पास है या नहीं मुझे नहीं पता। अब ये बातें सिर्फ मल्हार जानता है। तो सालार कहेगा कि ठीक है, मैं अब मल्हार को ढूंढ लूँगा, लेकिन अभी मुझे सिर्फ मिर्ज़ा साहब के ख़िलाफ़ सबूत चाहिए। तो नसीबन कहेगी कि ये फ़ोन ले लो मेरा और कमर को कॉल कर लो और उसे यहाँ पर बुला लो, उसी के पास हैं सारे सबूत। तब सालार कमर को फ़ोन करके कहेगा कि कमर, तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि तुम वो सारे के सारे सबूत और वो सारी की सारी वीडियोस लेकर नसीबन के घर पहुँच जाओ और सारे के सारे सबूत मुझे दे दो, वरना फिर मैं तुम्हें और नसीबन को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। और यहाँ पर फिर प्यारे नाजरीन, कमर का फ़ोन जो है वो मल्हार उठाएगा और सालार के बात करने पर वो कहेगा कि मैं कमर नहीं, मैं मल्हार बात कर रहा हूँ। तब यहाँ पर फिर सालार मल्हार से पूछता है कि क्या मेरी बीवी तुम्हारे पास है? सच सच बताओ कि वो तुम्हारे पास है और क्या वो ज़िंदा है? अगर वो ज़िंदा है तो उसे मेरे हवाले कर दो मैं, वरना तुम्हें फिर ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। यहाँ पर फिर मल्हार कहता है कि ठीक है, हम एक जगह पे मुलाकात करते हैं, उसके बाद ही फिर मैं तुम्हें वदीमा के बारे में बता सकता हूँ। तो सालार कहता है कि ठीक है, तुम मुझे पता बता दो, फिर मैं वहाँ पर आ जाता हूँ। यहाँ पर नाजरीन मुझे तो यही लगता है कि मल्हार उसे बुला लेगा, सालार को यानी, और फिर वदीमा गुस्से से कहती है कि मल्हार जी, तुमने क्या किया? मैं तो तुम्हारे पास खड़ी थी, तुमने मेरी उससे बात क्यों नहीं करवाई? मुझे अभी के अभी उससे मिलना है, उसके पास जाना है। तो मल्हार कहेगा कि तुम अब उसके पास वापस नहीं जा सकती हो। ये कैसे हो सकता है कि मैं तुम्हें वापस भेज दूँ? तुम जब से मेरे पास आई हो तब से मेरे पास ही रहोगे और हम वापस जाएंगे। अब तुम्हारा वापस जाने का कोई रास्ता नहीं रहा है, अब तुम हमेशा हमारे साथ रहोगे। तो यहाँ पर फिर वदीमा कहेगी कि मल्हार, मैंने तुम्हें समझने में बहुत बड़ी गलती कर दी, तुम भी बिल्कुल आम मर्दों की तरह हो। मुझे अपनी समझ पर बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है, मैंने तुम्हें अच्छा इंसान समझा था। अब फिर मल्हार कहेगा कि ठीक है, तुम्हारा जो दिल चाहता है तुम समझती रहो, लेकिन अब मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा, अब तुम मेरे साथ वापस जाओगे। तो अब मल्हार वदीमा को खींचते हुए अपने साथ ले जाता है। तो फिर वदीमा यही समझती है कि मल्हार अब उसके साथ ज़बरदस्ती करेगा और अब मल्हार मुझे सालार के पास वापस नहीं जाने देगा। लेकिन नाज़रीन, अब मुझे यहाँ पे जो लग रहा है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि यहाँ पर अब मल्हार जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ वदीमा को बचाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि जैसे ही वदीमा बाहर निकलेगी तो मिर्ज़ा साहब उसे गोली मार देंगे और मिर्ज़ा साहब वदीमा को किसी भी सूरत ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। और यहाँ पर फिर ये भी हो सकता है वदीमा ही मल्हार के बारे में फिर पुलिस को सब कुछ बता दे और पुलिस मल्हार को पकड़ कर ले जाए, इसीलिए शायद मल्हार वदीमा को जाने ना दे रहा हो वापस, और वदीमा को वापस ले जाएगा और कहेगा कि पहले मैं सालार के बारे में सब कुछ जानूंगा, फिर ही तुम्हें उसके पास वापस भेजूंगा। अगर वो अच्छा इंसान निकला और पुलिस को हमारे बारे में कुछ नहीं बताएगा तो मैं तुम्हें उसके हवाले कर दूंगा। लेकिन अगर उसने पुलिस को बता दिया और पुलिस ने मुझे पकड़ लिया तो फिर मैं अपना बदला नहीं ले पाऊंगा।
اس کے بعد سالار ملہار کی بتائی ہوئی جگہ پر پہنچ جائے گا اور جب دونوں آمنے سامنے آتے ہیں تو ملہار کہے گا کہ سالار، ہم دونوں کو کسی بھی تعارف کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنا تعارف کروا کر وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا، تم اکیلے بھی ہو، نہتے بھی ہو اور کمزور بھی ہو، اور اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم واپس لوٹ جاؤ اور میرے پاس کبھی بھی واپس نہ آنا، اور نہ ہی میں تمہیں کبھی ودیمہ واپس کروں گا۔ اس بات کے جواب میں پھر سالار کہے گا کہ تم جو مرضی کر لو، جیسا مرضی کر لو، میں یہاں سے اپنی بیوی کو لے کے بالکل اس کے بغیر یہاں سے نہیں جاؤں گا، اس کو لے کر ہی جاؤں گا، اکیلا نہیں جاؤں گا۔ ہو سکتا ہے کہ پھر ادھر ملہار صرف سالار کا ٹیسٹ لے رہا ہو کہ واقعی سالار ودیمہ سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا، یا صرف اسے پکڑنے کے چکر میں یہاں تک آیا ہے۔ یہاں پر پھر جب سالار رونے لگ جائے گا اور روتے ہوئے کہے گا کہ مجھے میری بیوی واپس کر دو، میں کافی عرصے سے اپنی بیوی کو ڈھونڈ رہا ہوں، تو ہو سکتا ہے کہ ملہار ودیمہ کو واپس کر دے، اور مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ یہاں پر ملہار اپنے ہاتھوں سے ودیمہ کو سالار کے حوالے کر دے گا اور کہے گا کہ میں تو صرف تمہارا ٹیسٹ لے رہا تھا۔ یہاں پر پھر ودیمہ سالار کے ساتھ مل کر بہت زیادہ خوش ہوگی اور دونوں ہی رونے لگ جائیں گے۔ یہاں پر پھر سالار کافی زیادہ خوش ہوگا اور کہے گا کہ اگر تم لوگوں کے پاس قمر کا فون ہے تو وہ مجھے واپس کر دو، کیونکہ اس میں مرزا صاحب کے خلاف سارے ثبوت ہیں اور اس سے مرزا صاحب پکڑے جا سکتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ مرزا صاحب کو جیل کی ہوا کھلواؤں۔ یہاں پر پھر ملہار کہے گا کہ وہ صرف اور صرف میرا دشمن ہے اور میں اسے ایسے ہی نہیں جانے دوں گا، ایک دن جیل جائے گا اور دوسرے دن چھوٹ کر واپس آ جائے گا، میں اسے کبھی بھی زندہ نہیں چھوڑنا چاہتا، اور میں اسے کبھی بھی جیل میں نہیں دیکھ سکتا، اور جیل سے باہر بھی پھر اسے میں ڈھونڈ نہیں پاؤں گا، اس لیے یہی بہتر ہے کہ جیل کے چکر میں نہیں پڑتے اور میں مرزا صاحب کو خود اپنے ہاتھوں سے گولی مار دوں گا۔ یہاں پر ہو سکتا ہے کہ اب سالار ہی مرزا صاحب کو سمجھائے، کیونکہ وہ کہے گا کہ اگر نصیب بن نے مرزا صاحب کے خلاف گواہی دے دی تو وہ کبھی بھی جیل کی سلاخوں سے باہر نہیں نکل پائے گا، اس لیے بہتر ہے کہ تم وہ سارے کے سارے ثبوت مجھے دے دو اور میں مرزا صاحب کو سزا بھی دلواؤں گا اور اسے جیل بھی کرواؤں گا۔ یہاں پر پھر ہو سکتا ہے کہ ودیمہ اور سالار دونوں ہی ملہار کو سمجھائیں اور ملہار ان کی بات مان لے اور کہے ٹھیک ہے، میں یہ سب کرنے کے لیے راضی ہوں۔ اور یہاں پر سالار پھر کہے گا کہ تم پریشان مت ہو، ہم تمہارے بارے میں کسی سے بھی کوئی بات نہیں کریں گے، اس لیے تم دونوں چلے جاؤ اور ہم اب کبھی بھی دونوں نہیں ملیں گے۔ اور سالار ودیمہ کو لے کر چلا جائے گا اور ساتھ ہی قمر کا فون لے کر بھی چلا جائے گا اور ودیمہ کو لے کر ہوٹل چلا جائے، جہاں پر پھر سحر اسے دیکھ کر حیران رہ جائے اور پھر دوبارہ سے ودیمہ کے خلاف کوئی سازش کرنے کی کوشش کرے، لیکن پھر سالار سارے کے سارے ثبوت پولیس کو دے دے گا اور پولیس مرزا صاحب اور نصیبن کو گرفتار کر لے گی۔ اور ناظرین، اب ہو سکتا ہے کہ نصیبن اور مرزا صاحب کے پولیس کے پکڑے جانے کے بعد سحر ہی گنڈوں کو ہائر کر کے ودیمہ کو قتل کروانے کی کوشش کریں اور ودیمہ پر حملہ کروائے گی، جو کہ گولی پھر سالار کو لگ جائے گی اور سالار زخمی ہو جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سحر کی حقیقت کب سالار کے سامنے آئے گی، کیونکہ اب مرزا صاحب اور نصیبن تو سیدھا جیل میں جائیں گے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کامنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر لیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔